जदों पेड़ पवे मौलवियां सिर नहीं मारना, जुबानों बोलना। जदों पेड़ पवे ते मेरे वडेरियां दा एक कहना है कि संडियां दे भिड़ विच भेड़ नूं आउणा चाहीदा, उन्हें आके अपनियां पसलियां तुराणियां। जदों मौलवियां दा पेड़ पवे ना, इहनूं वाहन च छड्ड दिया करो दुआं कि लो हुण असीं वेहने आ तुहानूं ते इत्थे वेहने आ तुहाडे चों हारदा कौन है, जितदा कौन। मेरी गल गलत है नहीं? मैं उन्होंने कहा जवाब मैं नहीं देना। अगर जवाब मैं देवां ते करन वाले विच ते मेरे विच फर्क की रहे। मारो सिर दुआने जी का, जबानों ना बोलिया। अगर वो करे कोई, ओदा जवाब मैं उसे बोली च देवां। हुण सतो की वालिओ तुहानू बंदा आके गल समझाए ते मैं उन्होंने बंदे नूं पागल आखांगा। तुहानू समझाउण दी लोड़ की है, तुसीं अगे ही समझे। को बंदा आया बाहरों वडेरा, ओदा निक्का जिहा पोतरा सी ते दादे ने ना लत्त दे उत्ते पट्टी बन्नी सी। जरा बोल के दसो की बन्नी सी? पट्टी बन्नी सी। ते पोतरा आंदा दादा जी ये की होया जे? ते दादा आंदा पुत्र मैनू कुत्ते ने वड्डिया। की आंदा? मैनू कुत्ते वड्डिया। ते बच्चा सी, उन्होंने की पता सी मैं गल केड़ी करनी केड़ी नहीं करनी। आंदा दादा जी तुहाडे दंद को नहीं सन। भाई नवीद गल नोट करने वाली। बच्चा सी, हुण बच्चा गल करे ते सियाणा, सियाणे है वो तुसी जान के ना बोलो। बच्चा गल करे ते सियाणा के आस करे। उन्हें कहा मैनू कुत्ते ने वड्डिया ते पोतरा आंदा दादा जी तुहाडे दंद नहीं सन है। दादा आंदा पुत्र दंद मेरे भी है सन पर मैं वो नहीं सा। मैं किसी का नाम नहीं लिया, मैं गल समझाई। मैं किसी को बुरा नहीं किया। रब दे घर च बैठे हो गवाह बना के रब नूं दसो मैं किसी को बुरा, मैं किसी का नाम नहीं लिया। जे बोली बंदा उवें दी बोले ते फिर फर्क कादा? आ जरा पूरे पिंड नूं मेरी दावत, भावें को भाभी है भावें सुन्नी। यारो उधरों भी सुनिया जे ते अज सानू भी सुनो। हौली आंदे ने भैड़े रोण नालों चुप चंगा। उधरों भी सुनिया जे ते अज सानू भी। ते जिन्ने तुसी बैठे हो तुसी भी, जेड़ा जिंदा वो बोले तुसी भी। अल्लाह तुहानू जिंदा रखे। मैं अज बयान करना है कि साडा पीर कौन। इजाजत है? मैं अपनी दावत दे सकना, अपना मौकफ बयान कर सकना। किसी नूं कुछ नहीं आंदा, लेकिन एक गल करांगा। जेड़ी उंगल साडे वल उठी, तवज्जो मेरे वल, जेड़ी उंगल साडे वल उठी, मैं उंगल नहीं उठांदा।
ਉਹਦੀ ਉੱਠੀ ਉਂਗਲ ਦਾ ਰੁਖ ਵਾਪਸ ਮੋੜਨਾ। ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਨਾ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ? ਆਓ ਜ਼ਰਾ ਸੁਣੋ ਅੱਜ ਵਹਾਬੀਆਂ ਦਾ ਪੀਰ ਕੌਣ। ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਕਿ ਸੱਚਾ ਪੀਰ ਕਿਹਨਾਂ ਦਾ। ਹੌਲੀ, ਸੱਚਾ ਪੀਰ ਕਿਹਨਾਂ ਦਾ? ਤੇ ਯਾਰੋ ਜਿਹਦਾ ਸੱਚਾ ਹੋਏਗਾ ਉਹਦੇ ਮਗਰ ਟੁਰਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੇ ਮਗਰ ਨਹੀਂ ਟੁਰੇਗਾ ਉਹਦੀ ਨਜਾਤ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ। ਤੇ 100 ਗਜ਼ ਰੱਸਾ ਸਿਰੇ ਤੇ ਗੰਢ। ਚੀਮਾ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗਵਾਹ ਬਣਾ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗਾ। ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਪੀਰ ਦੇਂਦੇ ਨੇ। ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਈ। ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਪੀਰ, ਮੂੰਹ ਤੇ ਖੋਲੋ, ਆਪਣਾ ਪੀਰ ਦੇਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਪੀਰ। ਹੱਕ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਗਲਤ ਹੈ? ਜਿਹੜਾ ਹੱਕ ਆਂਦਾ ਉਹ ਬੋਲੇ। ਆਪਣਾ ਪੀਰ ਦੇਂਦੇ ਨਹੀਂ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਪੀਰ ਲੈਂਦੇ ਨੇ। ਮੁਕੱਦਰ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ, ਨਸੀਬ ਜਿਹਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਅੱਲਾ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਉਹ ਬੋਲੇ। ਮੁਕੱਦਰ, ਨਸੀਬ, ਬਖਤ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ, ਭਾਗ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ। ਤੇ 100 ਗਜ਼ ਰੱਸਾ ਸਿਰੇ ਤੇ ਗੰਢ। ਬਾਬੇ ਵੀ ਨਾ ਬੋਲੇ ਅੱਜ ਹੁਣ, ਉਹ ਬਾਬੇ ਵੀ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ, ਆਪਣੇ ਬਾਬੇ ਦੇਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਬਾਬੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੱਬ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਗਰਜ ਕੇ ਖੜਕ ਕੇ ਬੋਲੋ, ਆਪਣੇ ਬਾਬੇ ਦੇਂਦੇ ਨੇ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਬਾਬੇ। ਲੜਾਈ ਮੁੱਕੀ, ਮੁੱਕੀ ਕੇ ਨਾ ਆਖੋਗੇ ਇਹ ਕੀ ਗੱਲ ਹੋਈ? ਆਪੇ ਕਰਕੇ ਆਪੇ ਹੀ ਆਣਾ ਮੁੱਕੀ। ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਬਾਬੇ ਹੀਰ ਲਿਖ ਕੇ, ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਤਫਸੀਰ ਲਿਖ ਕੇ। ਅੱਜ ਦੀ ਮੇਰੀ ਦਾਵਤ, ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ ਤੇ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੇ ਕਿਹਾ ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਤਫਸੀਰ ਲਿਖ ਕੇ। ਇਹ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰਹੇਗੀ? ਪਿਆਰ ਨਾ ਬੋਲੋ, ਯਾਦ ਰਹੇਗੀ? ਮੇਰੇ ਜਾਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਵੀ ਯਾਦ ਰਹੇਗੀ इंशाअल्लाह। जेड़ी कुरान दी आयत पढ़ांगा अपने बाबे दी जुबान विच ओदा तर्जमा करांगा। अल्लाह फरमांदे ने या अय्युहन नबियो, या अय्युहन नबियो इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निही व सिराजम मुनीरा। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਬ ਨੇ ਆਪਣੇ महबूब ਦੀਆਂ 8 सिफतां बयान कीतियां। प्यार ना बोलो किनियां? 8 सिफतां। और मैं अल्लाह नू गवाह बना के गल कर लगा।
ਜਦੋਂ 2011 ਤੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਕਤਲ ਪਿਆ ਨਾ, ਕੀਤਾ ਕਰਾਇਆ ਹੀ, ਮਤ ਕੋਈ ਇਹ ਨਾ ਸਮਝੇ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਕੀਤਾ ਕਰਾਇਆ ਹੀ ਪੈ ਗਿਆ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹਕੂਮਤ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੀ ਜਿੱਤ ਮਰਜ਼ੀ ਪਾ ਦੇ। ਉਹਨਾਂ ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਤੇ ਪੈ ਗਿਆ ਮੈਨੂੰ ਫੜ ਕੇ ਲੈ ਗਏ। ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ, ਅੱਲਾ ਗਵਾਹ ਇਸ ਬਾਤ। ਜਿੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਕੈਂਟ ਥਾਣੇ 'ਚ ਰੱਖਿਆ ਨਾ, ਵੱਖਰਾ ਕਮਰਾ ਸੀ। ਮੈਂ ਸ਼ਾਮ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਤੇ ਮੈਂ ਨਾ ਆਪਣੇ ਲਹਿਰ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਯਾ ਅਯੁਹਨ ਨਬੀਯੂ, ਜਿਹਨੂੰ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਉਹ ਬੋਲੇ ਯਾ ਅਯੁਹਨ ਨਬੀਯੂ ਇੰਨਾ ਅਰਸਲਨਾਕਾ ਸ਼ਾਹਿਦਾ व मुबश्शिरं व नज़ीरा। ते मैं कुरान हथ च फड़ के कह रहा, अल्लाह जुल जलाल दी कसम है पुलिस वाले आ जाना ते पता की आखना, हाफिज जी जरा उच्ची पढ़िया, जरा उच्ची पढ़िया जे। ते जदों मेरी हौसला अफजाई होनी ते मैं आखना अल्लाह कुरान ही सुन के आए ने तो मैं क्यों ना उच्ची पढ़ा। ते फिर मैनू अपना कायदी यज़दानी शहीद याद हो, ते फिर मैं पढ़ना या अय्युहन नबिय्यु इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निहि व सिराजम मुनीरा। तेरा तर्जमा मेरा कायद कर गया हबीबुर रहमान। मैं शुरू ते गल कही ये बाबे बोलिया जे ना, मुंह ना खोलिया जे, बाबे मेरा कायद हबीबुर रहमान ने पढ़ना करना। जहानों की रहमत है तेरी नज़ीरी, जहानों की रहमत है तेरी नज़ीरी, जहानों की नेमत है तेरी बशीरी। जहाँ पाक हो जुल्मतों से सरापा, तू बदरुद्दुजाई सिराजम मुनीरी। अल्लाह ने अपने नबी दी इज्जत करन दा वल दसिया, नबी नू बुलान दा वल दसिया कि मेरे नबी नू बुलाना ते ना लैके नहीं, हौली ना लैके, जदों बुलाना इज्जत ना बुलाना, तारीफ नाल बुलाना, लकब नाल बुलाना, अदब नाल बुलाना। अल्लाह आंदे ने जिबरील जी रब्बे जलील, फरमाया मेरे आदम कोल जा। अल्लाह जी मैं चलिया ते किवें जाके बुलावा? आवाज आउंदी है या आदम मुस्कुन, या आदम आया, या आदम मुस्कुन अंता व ज़ौजुकल जन्ना। अल्लाह जी मैं हो आया। फरमाया मेरे नबी नू नल नू वल जा, जाके आखी काला या नू
इन्नहु लैसा मिन अहलिक, अल्लाह जी मैं हो आया। फरमाया नबी इब्राहीम वल जा, मैदान में नाद आई, हाथ विच तेज छुरिया, इस्माइल दा गला नरमो नाज़क की, ते जाके आखी वना दईनाहु अय्या इब्राहीम। जिन्हों समझ आउंदी है फिर आके गल समझाण वास्ते कर लगा। की आखना कुरान सुन के की कहना, घर विच बीबी होवे सियाणी, आवाज आए जरा बीबी होवे, बोलिया जिना नहीं तो घर जाके अगलियां पूछ लेना जी। बीबी होवे, माओ भैनों तुसी भी सुन लो, तुहाडी तईद पिया करना, तुहानू वोट दवाना पिया इन्हां कोलों। बीबी होवे सियाणी, परौने आ जान बहुते, घर विच चीज होवे थोड़ी। गल दी समझ आ रही है? मारो सिर फिर। बीबी होवे सियानी, घर विच चीज होवे थोड़ी, परौने आ जान बहुते, वो आंडियां गवांडियां कोलों चीज फड़ के डंग टपा लेंदी है, इज्जत बचा लेंदी। मेहमान आए भुगता लेंदी है, खवा पिया लेंदी। ते यारो जे तुहाडे किसी कोलों सुभान अल्लाह मुक गई ना, तो वो भी आंडियां गवांडियां कोलों उधार फड़ ले। जेड़ा उधार देगा उन्होंने भी सवाब, ते जेड़ा आखेगा उन्होंने भी सवाब। हुण मैं वेखना मुकदी ते नहीं किते उधार, मुकदी ते नहीं, फिर आखोगे। अल्लाह फरमांदे ने वना दईनाहु अय्या इब्राहीम। अज इन्ना सुभान अल्लाह कहो, पिंड वालियां नू पता लगे जिन्नियां उन बेलियां गालां कढ़ियां ने भाबियां, उस तो वध अज आयतां पढ़ियां। ये फर्क करना है ना, ते फर्क होना है कुरान नाल। बोलो कादे नाल? ते करिए ना कुरान ना फर्क। अल्लाह आंदे ने जिबरील आ गए हैं, अल्लाह जी मैं आ गया। फरमाया मेरे नबी मूसा वल जा, जाके आखी वमा तिलका बियमीनिका या मूसा, या मूसा कह के बुलाई, अल्लाह जी मैं हो आया। फरमाया नबी जकरिया वल जा, अल्लाह जी मैं चलिया, हुन जाके किंज बुलावा। अल्लाह फरमांदे ने आखी या जकरिया, या जकरिया इन्ना नुबश्शिरुका बिगुलाहु यहया। अल्लाह जी मैं हो आया। फरमाया ए दे पुत्र वल जा, अल्लाह जी मैं चलिया किंज बुलावा। फरमाया जाके आखी या यहया। ऐ महला होली बोलदा या यहया कुजिल किताब बिकुआ व आतैनाहुल हुक्म सबीया। अल्लाह जी मैं हो। फरमाया नबी ईसा वल जा, ते जाके आखी वाइज काल अल्लाहु या ईसा बना मरियम। कुरान की समझ नहीं जी आती, जिन्नी आती उन्हें प्यार ना सुबहान अल्लाह की आवाज़ आए। व इज़ काल अल्लाहु या ईसा बना मरियम।
اللہ جی میں ہو آیا آواز آندی ہے جبریل جی رب جلیل فرمایا ہن گل سن لے گل پلے بن لے ہن واری آ گئی میرے محبوب دی ہن واری آ گئی بدر الدجا دی ہن واری آ گئی مستر مہر و وفا دی ہن واری آ گئی سر چشمائے صبر و رضا دی منبع رشد و خدا دی پیغمبر رب ارض و سما دی آمینہ دلال دی واری آ گئی انداز بدل ٹنگ بدل الفاظ بدل ہن کدی تو مکے کدی تو مدینے اللہ تو انہوں بھی لے جائے ہولی بولو ہولی میں نہ مسیتوں نہ باہر جائے ہن کدی تو مکے کدی تو مدینے کدی تو ہجرت دی رات کدی تو معراج دی رات کدی تو دینے کدی تو راتی کدی غار حرا چے کدی غار سور چے کدی بدر چے کدی احد چے کدی خندق چے کدی خیبر چے کدی تبوک چے کدی حنین چے کدی حدیبیہ چے کدی فتح مکہ والے دن اے جبریل گل پلے بن لے جا کے میرے نبی دا نام لے کے آواز مارنی ایک وری پھر بولو نام لے کے آواز مارنی اللہ کیویں بلانے فرمایا صفتہ نہ واہ ٹھنڈے ہوا بھی بلانے لقب نال بلانے عظمت نال بلانے تعریف نال بلانے شان نال ہن ماں دا پتر ہوئے ماں پتر نو پاویں اوے کوے یا وے کوے ماں کہہ سکتی بولو ماں ماں ہے وہ حقیو دا کہہ سکتی ہے پر رب نے اپنے نبی نو بلان دا ول دسیا ٹنگ دسیا طریقہ دسیا سنو ستو کی والیو رب نو گواہ بنا کے کہنا اسی آمینہ دے لال نو اومیں بلانے جی میں رب نے سانو دسیا نہ بولیا جی وہ جی میں جبریل نے آکے دسیا اسی اپنے کولوں بلاندے جبریل نے آکے نبی نو نا لے کے آواز ماری جدوں بھی بلایا تعریف نہ سبحان اللہ جدوں بلایا عظمت نہ جدوں بلایا شان نہ جدوں بلایا مقام نہ آنکھوں کے دلیل دلیل ہی ہے جیڑی میں شروع تے پڑھی ہے اللہ آندے نے یا ایوہ النبیو پہلی صفت اِنَّا أَرْسَلْنَاكَ گندے جایا جے دو شاہدہ وَمُبَشِّرًا وَنَذِيرًا وَدَاعِيًا إِلَى اللَّهِ بِإِذْنِهِ وَسِرَاجًا مُنِيرًا رب نے نبی نو سورج بھی آکھے ہے تے چاند بھی بولو تے صحیح ذرا سورج بھی آکھے ہے تے چاند بھی آکھے ہے تے میرا بابا پھر بول گیا ہے میرا بابا گل کر گیا پیر حقانی چن نورانی نہیں سمجھ آ رہی
पीर हक्कानी चन्न नूरानी। आप जी मैं पहले क्या मैं पीर मौलवी वास्ते दुआ करे, मौलवी नूं इन्नी तौफीक ही नहीं। मौलवी ते आंदा सुंजियां हो जान गलियां ते विच, तुहानूं पता है, जान के ना बोलो, सुंजियां हो जान गलियां ते विच, मौलवी आंदा कल्ला मैं ही रवां। पर अल्लाह जुल जलाल दी कसम है, मौलवियां दी इज्जत है ते तुहाडे प्यार नाल, तुहाडी मुहब्बत नाल। पीर हक्कानी चन्न नूरानी, जेड़ा इस पीर दा मुरीद ही हो फिर कवे सुभान अल्लाह। पीर हक्कानी चन्न नूरानी, जिस दम चानन लाया, ओ पीर हक्कानी चन्न नूरानी। ओ सानू गालां कढ़न वालिओ, आओ जरा सुनो साडे कोल बैठ के। पीर हक्कानी चन्न नूरानी, जिस दम चानन लाया, कुफर से आही शिरक मुकाले, डेरा दूर लगाया। ते मेरा पीर कौन है? सब नबियां थी सरवर आलम, ओ सब नबियां थी सरवर आलम, आली रुतबा पाया। अब्दुल मुतलब दे कर अंदर, चन्न मुबारक आया। मेरा आका आया दुनिया ते, आका आए, उच्ची बोलो आका आए, यानी आका पैदा होए। एक भलेखा कड्डा, मिलाद, मिलाद दा मैन है पैदाइश। सारे बोलो की मान है? नबी दी पैदाइश ते काफर भी मानते सन। मौलाना काफर भी मानते सन। और यारो एवं गुमराह ना करया करो, भलेखे ना पाया करो, भाभी नहीं मानते। और मैं ते मुकदी मुकाना काफर भी मानते सन। असी भी, जरा मानता वो बोले असी भी मनने। मेरा पीर आया दुनिया ते, मेरा आका आया, मेरा मुर्शद आया। ये किथे लिखी है? अल्लाह फरमांदे ने लक़द मन्नल्लाहु अलल मोमिनीन इज़ बअसा फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिकमा व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन। मेरे आका आए दुनिया ते, आका पैदा होए ते एदा तर्जमा फिर मेरा एक बाबा कर गया। ओ भुलिया जे ना बाबे, इनू याद बेली नू तुसी भुल गए हो। बाबे अपने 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 देंदे नहीं ते लोकां दे। गल मुक्की। असी सोना दे के पित्तल लेंदे। गाल नहीं कटदा पिया, अपना मौकफ बयान करना। सोना दे के तांबा, तुहानू रब दी कसम है, केड़ा बंदा तुहाडे जो जरा सोना दे के तांबा लवे?
है कोई ऐसा? असी सोना दे के पित्तल खरीद दे, सोना दे के सिल्वर खरीद दे, सोना दे के लोहा खरीद दे। आवे मेरे बाबे कुरान दा तर्जमा करके, ये कौन ही सईद उल्फत, ये मेरा बाबा है। उच्ची बोलो, साडा बाबा है। वो की आंदे ने? तारे आंदे बलदे ने चराग तेरे वास्ते। जिन्हों समझ आइए फिर आखे। ओ तारे आंदे बलदे ने चराग तेरे वास्ते, मेवे आंदे पक्के हुए बाग तेरे वास्ते, अंब तेरे वास्ते, अनार तेरे वास्ते, केला हरी छाल दा त्यार तेरे वास्ते, मज्जां दुध देंदियां सफेद तेरे वास्ते, मक्खियां बनांदियां ने शहद तेरे वास्ते। की ना कीता रब ने कबूल तेरे वास्ते, आमिना दे लाल जिया रसूल तेरे वास्ते। आ मेरा बाबा कमाल कर गया ही, अजय नहीं समझिया। आ एक होर अल्लाह दा वली बाबा वखा, ये लेटिया ही शेखूपुरे। अजय बाबे दे यार वडेरे नहीं बोले, शेखुल कुरान दे यार नहीं बोले। अजय सफेद वाला वाले तुसी बोलोगे तो बोला, जेड़े बाबे दे यार ने ना वो बोला ना जरा। मेरा शेखुल कुरान बोलिया, वो अपनी बोली से तर्जमा करदा। आंदा मक्के चन चढ़िया जग लो होई। वाह ठंडे हो भाभीओ, लगदा पोलियो दे कतरे तुहानू पियाने पैने। मक्के चन च किथे? जेड़ा मक्के जाना चाहता वो बोले, किथे चन चढ़िया? मक्के रबानी साहब ते नेड़े आओ, नेड़े दूर गए ना ते फिर अल्लाह ही पूछे। यारियां ला के दूर नहीं भेजता मौलवी, किसी ना यारी लाते नहीं मौलवी, दिल दे ही एडे को ने। जे ला लैन तो फिर असी दूर जान देंदे नहीं। जा जे तुहाडे नाल यारी नहीं तो मैं बीमारी च आया क्यों? असी तो उन्हां हालात च भी आए रब दी रहमत नाल, जदों हर पासे डके लगे। वो मर्द नहीं जो डर जाए हालात के खूनी मंजर से, उन हालात में जीना लाजिम है जिन हालात में जीना मुश्किल हो। असा मसलक उदों भी बयान किया ते मसलक अज भी होना चाहिए। तो मेरा शेखुल कुरान पता की आंदा सुना दे। मैं शर्त लाइए बाबे बोलणगे, बाबे वो गल तुहाडी है। मक्के चन चढ़िया जग लो होई। खुदा दी कसम है मैनू ते सादत है, जदों शेखुल कुरान फौत होए ना, जिन्ना जनाजा पढ़िया उन्होंने पता है। शेखुपुरे दे अंदर गोडे गोडे पानी, सड़कां, आसमान तो बदल वस रहे सन। मैं कंपनी बाग शेखुपुरे शहर चो एंबूलेंस विच बह के शेखुल कुरान दा सिर अपनी गोद विच रख के, ए कुरान मेरे हाथ च रल्ला एदा गवाज अपनी गोद च रख के ना, ते मैं डेरे बौलियां वाले तक उन्हां दे पिंड तक उन्हां दा मत्था चुमदा गया। और मैं गल कही सी, अज भी आना, मैं क्या अज ते आसमान दे बदल भी आंदे हो।
आसमान दे बदल भी रोंदे होण और आंदे होणगे और जमीन दी ओ इंसानों अज वेने शेखुल कुरान दी जुदाई विच बहुता तुसी रोंदे हो या असी रोंदे जिन्ना जनाजा पढ़े उन्होंने पता है की हाल किवें बारिश ये अजमत मिलियां ते कादे नाल जरा बोलो कुरान वाले शेखुल कुरान ने कुरान पढ़ना पढ़ते हैं नहीं बोले अजे कुरान वाला बोले पढ़ते हैं सुभान अल्लाह दी छल आएगी बकौल कारी यासीन साहब दे एक बारी एडवांस शेखुल कुरान ने पढ़ना फजी अल्लज़ीना यत्तबिऊन रसूलन नबिय्यल उम्मियल्लज़ी ऐसे भी नहीं है जागे अल्लज़ीन अंदाज वाल ध्यान करे आज अल्लज़ीना यत्तबिऊन रसूलन नबिय्यल इंज जिवें खुदा दी कसम फुल टेकदे ते तुसी भी सारे जिंदा जिंदा बोलदे बोलदे हूं ते बोलोगे ना बोलदे बोलदे जिंदा ते शेखुल कुरान ने पढ़ना अल्लज़ीना यत्तबिऊन रसूलन नबिय्यल उम्मियल्लज़ी यजिदूनहू नहीं बोले अजे भी भाभियो अल्लज़ीना आफजी पढ़ा अल्लज़ीना यत्तबिऊन रसूलन नबिय्यल उम्मियल्लज़ी यजिदूनहू मकतूबन इंदहुम फित्तौराति वल इंजील अल्लज़ीना यत्तबिऊन रसूलन नबिय्यल उम्मियल्लज़ी यजिदूनहू मकतूबन एवं भाभियां नूं आंदे ने पंज तन नहीं मनदे आ वेखो पंज तन आया आ वेखो पंज तन यही होना कि बस अल्लाहु अकबर अल्लाह तुहाडा प्यार कबूल कर एक कुरान दी बरकत अल्लज़ीना यत्तबिऊन रसूलन नबिय्यल उम्मिय्यल जिन्हों समझ आउंदी है फिर आखे जिदा दिल करदा फिर पढ़ा फिर आखे अल्लज़ीना यत्तबिऊन रसूलन नबिय्यल उम्मियल्लज़ी यजिदूनहू मकतूबन इंदहुम फित्तौराति वल इंजील यामुरुहुम बिल मारूफि व यनहाहुम अनिल मुनकर व युहिल्लु लहुमुत तय्यिबात व युहर्रिमु अलैहिमुल खबाइस व यज़उ अन्हुम इसराहुम वलगलाल अल्लती कानत अलैहिम फल्लज़ीना आमनू बिही वज़्ज़रूहु वनसरूहु वत्तबउन नूरल्लज़ी उन्ज़िला माहू उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून सुभान अल्लाह अल्लाह कबर नूर नाल मुनव्वर ते शेखुल कुरान ने शायद दा तर्जमा किया गल होते ही फिर बाबे बोलो ते सही आफजी गल गलत नहीं कह रहा ओ बाबे ऐ मेरा बाबा बोलन लगा कुरान दी आयत ते का देते मक्के चन चढ़े आ जग लो होई काले कुफर दी रात मकाऊं ने आया राह भुलिया जांदिया राइयां नू
گلی باغ بہشت وخاؤں نہ آیا غوطے کھاندے بحرے ظلمات اندر ہاتھ پا شفقت بننے لوں نہ آیا او منو دیو مبارکان لوگو او منو دیو مبارکان لوگو میرے سترے لیخ جگاؤں نہ آیا آئی میرا بابا شیخ القرآن اجے نہیں سمجھیا ایک مقام ہور چھو اللہ جی میں چلے ہاں تیرے محبوب کو اللہ آندے نے کنج بلائیں گا جا گیا کہ اقرا بسم ربک الذی خلق جنہوں سمجھ ہوندی ہو بولے اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم اللہ جی میں ہو آیا حدیث اندر موجود ہے جبریل نے جو گھٹ کے آقا نو جفی پائی سینے لایا آقا نو کمبنی لگ گئی آقا آئے تے آکے چادر لے کے لیٹ گئے آکھیا ختیجہ زملونی مدثرونی زملونی دسرونی منو چادر دے دے منو کمبنی لگ دیئے منو سردی لگ دیئے پہ اللہ نے اتو ویکھیا اللہ نے جبریل جلدی جا جا میرے محبوب نو آواز مار اللہ کنج آکھیا جا کے آکھی یا ایوہ المدثر کم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر والرجز فہجر ولا تمنن تستکثر ولربک فاصبر فاذا نقر فی النقور میرے آقا کو جبریل آیا ایتھے ساڑھے پنجابی چے پتر نے اتے چادر لئی ہوئے نا تھی نے اے سردی آ رہی ہے نا اگو ویہ لیا جے پامی اندازہ کر تے پتر نو تھی نہیں لگے نا تے ماں دی پترہ چادر تے نو بڑی پھب دی تی یہ چادر تیرے سیر تے بڑی پھب دی او تی آلے ہو ماپے آلے ہو میں گل گل تے نہیں کہہ رہے او چادر دا نا کیوں لیں دیئے مانو پیار ہے اچھی بولو مانو پیار ہے او نا لے کے بھی بلا سکتی ہے پر آندھی تیئے اے چادر تینو بڑی سونی لگ دی پتر اے کمبل جڑا اتے لوئی لئی اے منو بڑی سونی لگ دی ہے اللہ بھی آندے نے سونیا جبریل جا کے نانا لئی آکھی یا ایوہ المدثر اے سونے چادر والے اور نہیں سمجھے اے سونی چادر والے کم فانذر اٹھ کھلو اے چادر والے اٹھ کھلو وَرَبَّكَ فَكَبِّرْ رب دی تکبیر دا نعرہ مار دے مارو ہاں نعرہ رب دی تکبیر دا اللہ جی میں ہو آیا فرمایا ہن پھر جا اللہ جی ہن کی آکھاں
فرمایا جا کے آکھی یا ایوہ المزمل، اے سونی کملی والے اے وابیاں کولو نبی دا ادب کرنا سکھ۔ کنہ کولو سکھ؟ آکھو گے وابیاں کتوں سکھے ہے؟ جبریل کولو نہیں بولے سبحان اللہ۔ وابیاں ادب کرنا کتوں سکھے ہے؟ تے جبریل نو کنے پڑھایا؟ رب نے۔ پتہ لگا جیڑا طریقہ رب دے نبی نو بلان دا، جیڑا طریقہ جبریل دا نبی نو بلان دا، اسے طریقے نال اج وہابی بلان دا، نا لے کے آواز مار دا نہیں۔ ایمان نہ دسو، نا لے کے بلان وچ زیادہ عزت ہے کہ تعریف نال بلانا زیادہ عزت ہے؟ شان نال بلانا زیادہ عزت والا ہے کہ نا لے کے؟ اور یارو جدو رب نا لے کے آواز نہیں ماردا، تو میں کی حیثیت رکھنے ہاں اسی نا لے کے آواز مار؟ رب نے دسے ہے جدو بلانا ہے میرے نبی نو ادب نہ، شان نہ، مقام نہ۔ اللہ جی کیویں کیتے؟ اللہ فرماندے نے یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم۔ ایدہ بھی ترجمہ میرا ایک کرن والا کر گیا، سنا دیا؟ اندھے بات میں سناواں ایک ایسے معجبین دی، بات میں سناواں ایک ایسے معجبین دی، جگ دے حسینہ کولوں ود کے حسین دی، وضوحا دا چہرہ او دے چہرے دی کیا بات ہے، زلفاں دے کولوں شرما جاندی رات ہے، سجے دستار اونو میرے وال، سجے دستار اونو تاہا یاسین دی، سجے دستار اونو تاہا یاسین دی، جگ دے حسینہ کولوں ود کے حسین دی۔ میرا مصطفیٰ آیا تے رب نے کلیا، میں شروع تے کیا میرا پیر اٹھے قرآن بنے، میرا مصطفیٰ کھلوے قرآن بنے، سبحان اللہ دی آواز ہے، آقا بوے قرآن بنے، آقا ٹورے قرآن بنے، آقا جاگے قرآن بنے۔ میرا مصطفیٰ غار حرا چے جائے تھے، آواز ہے آواز، قرآن بنے، غار ثور چے جائے تھے قرآن بنے، بدر چے جائے تھے، احد چے جائے تھے، خندق چے جائے تھے، حدیبیہ چے جائے تھے، فتح مکہ دا دن آئے تھے۔ آنکھوں گے کیویں دلیل کیے؟ اللہ فرمان دینے والا قد نصرکم اللہ ببدر وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ۔
نبی احد وچ جائے اللہ فرماندے نے وما محمد الا رسول قد خلت من قبلی الرسل افئن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا میرا نبی جائے حدیبیہ دے میدان میں تے قرآن بنے دلیل لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ فعلم ما فی قلوبہم فانزل السکینۃ علیہم واصابہم فتحا قریبا میرا نبی معراج تے جائے تے آواز آئے ذرا کی بنے قرآن بنے اے پیر کنہ دا صلاح کر لو اے پیر اے قرآن پڑھ کے کہنا رب نو گواہ بنا کے اور لوگو جیڑا پیر صحابیاں دا اللہ ذوالجلال دی قسم ہے وہ پیر اج دے وہابیاں اوہی پیر گرج کے بولو جیڑا میں آکھنا ہے صحابیاں دا تسا آکھنا ہے وہابی بولے گا جیڑا صحابیاں دا آ کر مقابلہ سارا اسا گالا نہیں کڈنیاں اسی اپنا موقف بیان کر واہ یزدانی شہید رحمت اللہ علیہ آپ سب آج تقریر کر دیا ایک گل کی تھی کہنے لگے پیڑ پہ گیا لڑائی دا مثال دی تھی او جدروں جدہ گروپ ہے سی نا انہاں اعلان کیتا جدے کو جو ہے وہ لے کے آ جائے پہ نویس صاحب گل نوٹ کرنا ہے وہ جدے کو کوہاڑی سی کوہاڑی لے آیا جدے کو چھری سی بولو چھری لے آیا جدے کو سوٹا ڈانگ سی وہ لے آیا جدے کو بندوق سی بندوق لے آیا جدے کو کلاشن سی وہ لے آیا وہ جیدے کول چمٹا سی جیدے کول چمٹا سی جیدے کول ٹھولکی سی بولو تے صحیح وہ لے آیا وہ جیدے کول قرآن سی قرآن لے آیا عربی دا مقول ہے پانڈے وچ جو ہووے بار اوہی نکل ایک وری پھر آکھو پانڈے وچ جو ہووے بار اوہی نکل جنوں جو آندہ ہے انہیں اوہی سنانا ماشاءاللہ کئی مولویاں نے تے گالاں دا ڈبل ایم اے کیتا ہے اللہ انہوں ہدایت دے پر تسی آندو نہ ملے آمین جو نہیں آندے پہ سیانے ہو کیوں نہیں آندے پہ کہ حق والے دا تے گالا کڈن والے دا پتہ کیویں لگے جیسے بھی نہ سمجھو تے تہاڈی قسمت وہ جیدے کل جو ہوئے گا وہ لے آئے میرے بابیاں کل قرآن دی تفسیر حدیث دی تشریح وہ لے آئے اگے میں گل کی تھی آقا معراج تے جان تے
हौली बोलो, मैं गल मुकान लगा। की बने? बोले भाभीओ बाजो मेरे को, मेरा मीटर घूमिया तो तुसी भी रगड़े जाओ। अज दा पीर बोले अखबार बने, अज दा पीर करतूत करे, और टीवी दी खबर बने, मीडिया दी खबर बने। वाबियां दा पीर बोले ते रब दा कुरान बने। ओए पीर मुबारक जे उन्ना बोलिया जे, ए पीर दे हुंदियां सानू होर सिर पीड़ लैन दी। मैं पीर दा नां नहीं लैन दिया, मौला गवाह, गवाही रब नू दे दरबार च देनी जे। तुहानू भी रब दी कसम मसीते बैठे हो, जरा प्यार ना बोल के दस्या इस पीर दे हुंदियां। आखो इस पीर दे, जेड़ा गुंगा वो ना बोले, इस पीर दे हुंदियां सानू होर कोई सिर पीड़, होर कोई सिर पीड़ लैन दी लोड़ अजे भी ना समझो ते तुहाडी किस्मत। ओ खुदा दी कसमे सिर पीड़ा सानू होर कोई सिर पीड़ लैन दी लोड़। एक बारी गज के जरा इस बदरे मुनीर दे हुंदियां, इस जग्गां दे पीर दे हुंदियां को होर सिर पीड़ लैन दी लोड़। इहदा तर्जमा फिर करा शेखुल कुरान दी जुबान विच। आई मेरा बाबा, एवें ना आखे अगर बाबे नहीं मानते, ਉਹ ਬਾਬਿਆਂ ਨੂੰ ਮੰਨਿਆ, ਬਾਬੇ ਅਸਲ ਹੈ ਸਾਡੇ ਨੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਖਾਣ ਪੀਣ ਵਾਸਤੇ, ਖਾ ਪੀ ਲਓ, ਉਧਾਰੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬੇਇਤਬਾਰੀ ਹੈ, ਆਪ ਬਾਬੇ 11ਵੀਂ ਵਾਲੇ ਕੋਲ ਚਲੀਏ, ਗੱਲ ਕਰਨ ਦਾ ਹੱਕ ਹੈ। ਅਗਰ ਬਾਬਾ 11ਵੀਂ ਵਾਲਾ वहाबी ना होवे, ए कुरान सिर ते रख के आना, मैं वहाबी होन तो गया। मेरा जिन्नू तू अपना पीर है ना, वो ते है ही साडा। आओ ओदी मसीते चलीए, तेनू ओदे नाल प्यार है ना, मैं नहीं तेरे ते इतराज कर। ओदी मसीते रफाए दैन ना हुंदी हो, अमीन बिल जाहर ना हुंदी हो, पैरां ना पैर अगर ना मिलाए जाते हो, सूरत फातिहा इमाम पिछे ना पढ़ी जाती हो, कंधे ना कंधा ना मिलाया जाता हो, ते खुदा दी कसमे भाभी होन तो इनकार, ते जे सब कुछ मिल जाए ते फिर तेरा हक है ना बोलिया, फिर तेरा हक है। आ इधर उन्हीं के मतलब की कह रहा हूं, उन्हीं के मतलब की कह रहा हूं। जुबान मेरी है बात उनकी, उन्हीं की महफिल सवारता हूं, चराग मेरा है रात उनकी। और यार जिन्नू तू अपना बनाई फिरना, चल ओदे कोल ही पूछ लेनी ओ किन्ना दा। ओ बोलो ते सही, मुंह खोलो ते सही। यार दो जो भरा लड़ पे, ले तू भी 5 तन बलेट के फड़ान दिया। अल्लाह तेरा प्यार कबूल फरमाए। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह, अल्लाह इन्हां दा प्यार कबूल फरमाए ते अल्लाह नजरे बद तो बचाए। नजरे बद बड़ी जल्दी लगती है, क्यों चीमा साहब? नहीं यकीन तो इन्हों पूछ लो, ये माशाअल्लाह अजकल दूर जो करते हैं।
ये तो फड़ के जिन भी घुमा देंगे। नजरे बद की इन्हां अगे खलोनी, अल्लाह नजरे बद तो बचाए। मैं गल कर लगा सा, दो पुत्र लड़ पै, एक दावा करे मेरा, दूजा करे मेरा, ते सियाने आंदे ने वडेरे, ए मापे जेड़े बैठे हो, इहो जे बाबे आंदे ने, ओ यार जिहदी अल्लो लड़दे हो पे उंडू ही पुछ लो किदा नहीं समझे। ओए आओ ओदे कोलों पुछने आ, ले आ गुनिया तू तालिबिन, करे कोई हिम्मत। मैं नहीं जानता, मैं नहीं जानता। अगर ओदे विचों बाबा अपना साबित ना करा ते पलिया पलाया मौलवी तुहाडा। गल यार लड़ाई दी नहीं, मैं गल इंसाफ की करना। पलिया पलाया, पलिया पलाया, जिन्हों पलिया पलाया लभ जे उन्होंने होर की चाहिए। ओ बाबा 11वीं वाला भी साडा है। एक बारी फिर आखो, एक बारी फिर आखो, वो साडा है। ते मेरा शेखुल कुरान गल कर गया, मेरे आका गए मेराज ते आखिरी गल कर लगा ते कुरान बड़े शुरू ते की थी। जबरील आया ते नबी नू ना लैके आवाज मारी नहीं, किंज आके जबरील आका दे पैरां वल खलो गया, आका दे पैरां वल खलो गया। जबरील दे 600 पर ने। हाफिज इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने लिखे है, लैलतुल कदर दी रात अपने सिर्फ 2 पर खोल ते पूरी रूए जमीन दे उत्ते जिन्ने लोग अल्लाह की इबादत करते होंगे ने, जिक्र करते होंगे ने, नफल पढ़ते होंगे ने, कुरान पढ़ते होंगे ने, इबादत करते होंगे ने, जबरील उन्होंने अपने परां विच समेट लेंदा। कौन ना ना लिया जे कि इजराइल ना आ जाए, कौन? जबरील। जबरील आके नबी दे पैरां वल खलो गया, नबी नू जगाया। तुसी जागदे हो पे तो बोलो, तो सही मुंह ते खोलो। आका नू जगाया नहीं, परां दी झल मारी। हर खतीब दा अपना अंदाज हुंदा बयान करन दा। पैरां परां दी झल मारी, आका बेदार होए। एक बारी फिर अकीदे दी गल करा, आका बेदार। पहला की सन? पहला सुते सन। रब भी कदी सुता? आका पहला सुते, आका जागे, आका उठे ते फिर मेरा बाबा बोलिया सुबहानल्लज़ी असरा बि अब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा अल्लज़ी बारकना हौलहू लिनुरियहू मिन आयातिना इन्नहू हुवस्समीउल बसीर। ते मेरा बाबा इहदा तर्जमा कर गया। अर्ज कीती जिबरील सोने नू आके, अर्ज कीती जिबरील सोने नू आके, चलो आका रब दा पैगाम आ गया है, सवारी लई दर ते बुराका गया है, ते वागा फड़न नू गुलाम आ गया है। जाक साचे पहुंचे आका प्यारे। एक बारी खड़क के फिर अल्लाह
بیت المقدس نو آزاد کرا آمین تے پیار نہ کہہ دیو یقین نال امید نال نہیں گل مکان لگا یقین نال اللہ آزاد کروا تے انشاءاللہ ہوئے گا یقین جے او جیڑا امریکہ بیٹھا ہے نا بولی کتے دے منہ والا او مودی دا پیو ادھرو یہودی دا پیو جدو پھانڈ پین لگ دی ہے نا وہ دو پیو کو ناستے نے آئی بچائیں لے چلے نشانو ستو کی والے ہو گازرہ لکھ لے آجی آج دی یہ تو انہوں یاد رہے گی باقی پاہمیں پھول جان او انڈیا آلے دا کی نہ آئے نہ بولے آجے کی یار اچھی بولو مودی دی ہر چیز میں پنجابی کے ترجمہ پہ کرنا مودی دی ہر چیز جدو پاک فوج نے کی تھی کی نہ بولے آجے او منجی ہوتے کتے لب دیا تو انجے بیٹھا کے آیا جدو مودی دی کی تھی مودی تے بمبئی تے دلی لگی اڈن تے آن میرے وال ذرا بمبئی تے دلی لگی ہون مودی ادھر آؤ نا ادھر بمبئی تے دلی ہون لگی مودی تے پھر اتریانو اور کو جانا لبا ہو دی توتی لا کے ٹانگ دیتی چنڈے دی جگہ تے سفید چنڈا ہوندہ ہے کہ اسی لڑائی نہیں کرنا اتریانو کپڑا بھی نہ لگا لبا ہو دی توتی لا کے ٹانگ دیتی پتہ نہیں وہ بھی توتی سی کہ نہیں اگر پیو ٹرمپ نو نہ سادا ہون ساد تے کر مود ویدر تیری رہندی ٹھیندی ہر چیز بند کر دیا بقول آفت سعید صاحب دے تو آنے پانی بند کر لیں اسی تیرے ساہ بند کر دیں او پیار نہ بولو گرج کے بولو ہون نسا تحییٰ کی تیس گل دا پاہمیں یہودی آوے پاہمیں تیرا پیو بولی کتے دے منہ والا امریکہ چو آوے اسی اپنی فوج دے نال جڑا نال ہاتھ کھڑا کر کے بولے میں اپنے چیف آف آرمی سٹاف صاحب تک تو اڈی وساطت نہ پیغام پہنچانا چاہنا اللہ ذوالجلال دی قسم ہے ایک خالی دعویٰ نہیں اسی توحید پرستا اسی آنے ہیں ملک واسطے کادے واسطے جیڑا اس ملک چے واسطہ ہے دا بشندہ ہو بولے ملک واسطے جتے پاک فوج دا پسینہ گرے گا سی خون گراوا تے اپنی فوج دے نال قدم ملا کے کھلواں گی انشاءاللہ تاک ساچ پہنچے آقا پیارے کھڑے سن نبی انتظاری چے سارے تا جبریل نبیاں نو اعلان کیتا صفاں ٹھیک کر لو امام آگیا ہے گل مک گئی گل مک گئی تے میرا شیخ القرآن ایتے بھی کہہ گیا او میرا نبی امام جیدہ ہے وہ بولے او میرا نبی امام آواز آئے تیرا حال گونجے او میرا نبی امام
ਇਮਾਮਾਂ ਦਾ ਮੀਂਹ ਵਰੇ ਦਰੂਦ ਸਲਾਮਾਂ ਦਾ ਉਹ ਕੀ ਮੁੱਲ ਮੈਂ ਜੈ ਗੁਲਾਮਾਂ ਦਾ ਸਿਰ ਸਜਦੇ ਸ਼ਫਕਤ ਸਿਰਾਏ ਉਹ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਮੁਸਾਫਿਰ ਸੋਚ ਜ਼ਰਾ ਇਸ ਜਗ ਤੇ ਇੱਕੋ ਫੇਰਾਏ ਇਥੋਂ ਨਜ਼ਰ ਬਚਾ ਕੇ ਟੁਰ ਚਲੀਏ ਸਾਡਾ ਅੱਗੇ ਸਫਰ ਲਮੇੜਾ ਏ ਅੱਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਰੱਖੀ ਅੱਲਾ ਖੈਰ ਵਫੀਅਤ ਰੱਖੀ ਤੁਹਾਡਾ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਅੱਲਾ ਇਹਨੂੰ ਕਾਇਮ ਦਾਇਮ ਰੱਖੇ दोबारा मौका मिले तो इंशाअल्लाह फिर बयान होएगा मेरे बरादर अकबर हज़रत मौलाना मोहम्मद नवाज चीमा साहब वो तशरीफ़ फरमान है तो कोई मेरा वीर उठ के ना जाए खिताब सुन के दुआ करके जाए दुआ नू मानते हो और भाभीओ बोलो मानते हो दुआ करके जाना इंशाअल्लाह सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।